Assalamu alaikum dear students. Azik son topic छ यह छ नाव क्या एरिथ्रोसाइट्स। यस पतिम टॉपिक पढ़ियाव यस ये ब्लड तो तमिक टाइप्स छ तमिक पार्ट छ तथ अख पार्ट जैसे नाव छ एरिथ्रोसाइट्स यस ब्याक नाव वनान छ रेड ब्लड सेल्स। आज पढ़ो अस रेड ब्लड सेल्स क्या गई और यहस फंक्शन क्या छ आसान ठीक छ। एरिथ्रोसाइट्स आर द मोस्ट अबंडेंट सेल इन द ह्यूमन बॉडी दपन एरिथ्रोसाइट्स छ यम आसन आरबीसी सेल्स छ यम आसन आसन मोस्ट अबंडेंट दैट मीन्स कि यम छ आसन वारिया क्या छ आसन यम छ वारिया आसन मतलब लार्ज क्वांटिटी में छ यम आसन कते इंसान सिन बॉडी में ठीक छ। A normal adult man and woman have about 5 and 4.5 million RBC per cubic mm of blood respectively. दपन यस हसा एरिथ्रोसाइट्स छ आसन यम हसा छ आसन लार्ज क्वांटिटी यम छ आसन लार्ज क्वांटिटी में छ आसन एक इंसानस में और यम हसा नॉर्मल एडल्ट मैन छ तमिस और या वुमेन छ आसन तमन में छ आसन यहस क्वांटिटी यहस कोता 5 to 4.5 मिलियन दपन यस हसा एडल्ट इंसान छ आसन अक जवान इंसान छ आसन तमिस में छ आसन यसा चा इसा सेल कोता 5 to 4.5 मिलियन RBC per cubic cha ठीक। An abnormal rise in RBC count is called polycythemia दपन यस हसा अख abnormal rise छ गसन अगर हसा RBC count छ आसन अगर हसा abnormal गसन चाहे ज्यादा गस या कम तथ क्या वनान छ तथ वनान छ गई polycythemia decrease in the number of RBCs अगर हसा RBCs नंबर कम गस साइंस ब्लडस में तथ नाव वन क्या एरिथ्रोसाइटोपेनिया क्या नाव दिवन एरिथ्रोसाइटोपेनिया तो दपन यस यम कम गसन विच काज ऑक्सीजन शॉर्टेज इन द ब्लड दपन इंसान में क्या प्रॉब्लम गसन इंसान में गसन प्रॉब्लम क्या तमिस ऑक्सीजन वातन कम कम तमिस वातन ऑक्सीजन कम कम एंड टिश्यू तम क्या गसन दपन यह हसा RBC काउंट गसन कम एक इंसान में गो तमिस गसन क्या तमिस गसन शॉर्टेज तमिस ऑक्सीजन वातन कम कम ब्लडस में ठीक एंड ये तमिस ऑक्सीजन कम कम वातन इन द ब्लड एंड टिश्यू डिक्रीज इन RBC काउंट इज कॉल्ड एनीमिया दपन अगर हसा इस इंसान में वही टिश्यूस में गस कम या ब्लडस में गस कम ऑक्सीजन या गस कत कम टिश्यूस में तो RBC गस कम युंद काउंट गस कम यम सेलन काउंट सह गस कम तथ क्या वन यह गई एनीमिया तथ प्रोसेस यह गई एनीमिया। शेप ऑफ RBC वेरी इन डिफरेंट क्लासेस ऑफ वर्टिब्रेट्स दपन यम शेप यमन RBC सेलन यह गसन वेरी यह कॉन्स्टेंट रोजन कहें ना रोजन सेम बल्कि गसन यह वेरी in all adult mammals दपन यम तमाम all adult mammals या एरिथ्रोसाइट्स आर बाइकनकेव दपन यम तमाम एडल्ट मैमल्स कम मैमल्स दपन तमन मज एरिथ्रोसाइट्स तम हसा यह यह बाइकनकेव सर्कुलर एंड एन्यूक्लेटेड नॉन न्यूक्लिएटेड इन कैमल एंड इलिमा दपन यम हसा एरिथ्रोसाइट्स बाइकनकेव या सर्कुलर या एन्यूक्लिएटेड एन्यूक्लिएटेड को तुम रिमूव कर क्या तुम नॉन न्यूक्लिएटेड तुम न्यूक्लियस कहें तह इन कैमल एंड लेमा RBC आर बाइकन्वेक्स एंड ओवल दपन कैमल बे लेमा तमिस मज RBC क्या बाइकन्वेक्स एंड ओवल शेप ठीक है वो दैट मीन्स अलग अलग जानवर या इंसान अलग अलग क्या शेप कमन RBC सेल्सन बाइकनकेव शेप ऑफ RBC provides more surface area दपन यम हसा बाइकनकेव शेप यम RBC तम RBC यमन बाइकनकेव शेप तमन हसा ज़्यादा सरफेस एरिया गो तमन सरफेस एरिया ज़्यादा फॉर गैसेस एक्सचेंज गो तम कर क्या गैसेस एक्सचेंज देन द स्फेरिकल शेप देन कमो खोत यमन हसा स्फेरिकल शेप ठीक है
گوٚو یِم بایکَنکیو چھِ تِمَن چھِ آسان سرفیس ایریا زیادٕ یِم سپیرِکل شیپ چھِ آسان تِمَن چھِ آسان سرفیس ایریا کَم. Human erythrocytes are 7 to 8 nanometer in diameter and 1 to 2 nanometer چھِ آسان thick. دَپان یِم ہسا ہیوٗمن اِرتھروسایٹٕس چھِ آسان یِم ہسا اِنسانن ہٕنٛز RBC سیلٕز چھِ آسان تِہنٛز یُس زن 7 to 8 چھِ آسان کیٛاہ ڈایمیٖٹر اور 1 to 2 چھِ آسان thick near the rim ٹھیٖک چھا گوٚو یہِ چھِ تِہنٛز ڈایمیٖٹر تہٕ یہِ چھُ تِہُنٛد تھِکنیس آسان یُس زن اِنسانن ہٕنٛز RBC سیلٕز چھِ آسان تِہُنٛد ڈایمیٖٹر کوٗتاہ چھُ آسان 7 to 8 اور یُس زن تِہُنٛد تھِکنیس چھِ آسان سُہ کوٗتاہ چھُ آسان 1 to 2 چھا ٹھیٖک اَمہِ پتہٕ پَکو أسۍ برونٛٹھ دَپان یُس ہسا سِنگل RBC is pale yellow in color while group of RBC appears red in color. دَپان یِم ہسا اگر أسۍ کَتھ کَرو یِم ہسا RBC چھِ آسان دَپان اگر ہسا سِنگل RBC چھِ آسان تَتھ منٛز یُس زن تَمیُک کلر چھُ آسان سُہ ہسا چھُ آسان پیل یلو کیٛاہ چھُ آسان سِنگل RBC اگر أسۍ وٕچھو انڈر مایکروسکوپس منٛز دَپان تَمیُک یُس زن کلر چھُ آسان سُہ چھُ آسان پیل یلو ان کلر while group of RBCs appears red in color. وۄنۍ اگر أسۍ وٕچھو گروپ آف RBC وۄنۍ وٕچھو واریاہ سیلہٕ أکسٕے جایہِ گوٚو مطلب گروپس منٛز وٕچھو أسۍ دَپان تِہُنٛد کلر کیٛاہ چھُ آسان تِہُنٛد کلر چھُ آسان ریڈ کیٛازِ چھُ ریڈ آسان the RBC impact red color to the blood due to the pigment hemoglobin. دَپان یُس ہسا گروپ آف RBC چھُ آسان مطلب سمپلی وَنو تۄہہِ بہٕ اگر اکھ سیل چھِ آسان RBC سنگل سیل تَمیُک یُس زن کلر چھُ آسان سُہ چھُ آسان پیل یلو وۄنۍ اگر وٕچھو أسۍ واریاہ سیلہٕ أکسٕے جایہِ گروپس منٛز گوٚو تِہُنٛد یُس زن کلر چھُ آسان سُہ چھُ آسان ریڈ کیٛازِ کہِ دَپان تَتہِ چھُ پریزنس آسان کیٛاہ چھُ آسان اکھ پیگمنٹ اکھ یتھ زن ناو چھُ وَنان ہیٖموگلوبِن تَمہِ موٗجوٗب چھُ یِمن آسان کُس کلر ریڈ کلر ٹھیٖک چھا میچور میملیَن RBC do not have cell organelles. دَپان یِم ہسا میچور میملیَن RBC سیل چھِ آسان تِمن نسا چھُ آسان کیٚنٛہہ سیل آرگنلیز کِہینۍ تہِ اِنکلوٗڈِنگ نیوکلِیس چھُنہٕ آسنٕے مایٹوکانڈریا تہِ چھُنہٕ آسنٕے رایبوسوم تہِ چھُنہٕ آسنٕے سینٹریول تہِ چھُنہٕ آسنٕے اینڈ اینڈوپلازمِک ریٹِکولم تہٕ اینڈوپلازمِک ریٹِکولم تہِ چھُنہٕ آسان کِہینۍ تہِ دس آلموسٹ اینٹیر سایٹوپلازم از فِلڈ وِتھ ہیموگلوبِن دَپان یُس تِمن سایٹوپلازم چھُ آسان سُہ ہسا چھُ آسان بٔرِتھ کَمہِ سۭتۍ ہیموگلوبِن سۭتۍ سُہ ہسا چھُ آسان بٔرِتھ تِمن سایٹوپلازم کَمہِ سۭتۍ ہیموگلوبِن سۭتۍ ڈیوٗ ٹو ایبسینس آف مایٹوکانڈریا دَپان تَتہِ چھُ آسان ایبسینٹ کیٛاہ مایٹوکانڈریا تہٕ تَتہِ چھِ انیروبِک ریسپریشن ٹیکٕس پلیس اِن RBC تو تَتہِ چھِ گژھان کیٛاہ تِمن چھِ گژھان انیروبِک ریسپریشن چھِ گژھان تِمن ٹھیٖک چھا ییٚتٮ۪ن چھُ واریاہ اِمپاٹنٹ پویِنٹ اکھ سُہ کیٛاہ سا گوٚو یُس تِمن سایٹوپلازم چھُ آسان سُہ چھُ آسان بٔرِتھ کَمہِ سۭتۍ ہیموگلوبِن سۭتۍ یہِ پویِنٹ چھُ یاد تھاوُن تۄہہِ ہیموگلوبِن از کمپوزڈ آف 2 کمپوننٹس دَپان ہیموگلوبِن چھُ آسان بنیومُت دۄن کمپاوُنڈن دۄن چیٖزن ہُنٛد اکھ کیٛاہ سا گوٚو ہیٖم گوٚو یہِ چھُ آسان 5% آیرن یُس أسۍ کتھ فارمہِ منٛز لیکھان چھِ Fe2 پازِٹِو پویرِفیرِن کمپلیکس اینڈ گلوبِن 95% دَپان بیٚیہِ ہسا چھُ آسان پویرِفیرِن کمپلیکس اَتھ سۭتۍ آیرنس اور یُس نہٕ دوٚیُم پاٹ کُس چھُ گلوبِن چھُ آسان 95% یُس گلوبِن چھُ آسان بیسکلی چھُ آسان یہِ پاٹ اکھ کَمیُک پروٹانُک ٹھیٖک چھا گوٚو ہیٖم چھُ آسان 5% آیرن اور گلوبِن چھُ آسان 95% پروٹان پاٹُک ٹھیٖک چھا the adult hemoglobin molecule is made of 2 alpha chain دَپان یُس ہسا ایڈلٹ ہیموگلوبِن مالیکیول اکھ مالیکیول چھُ آسان مگر ایڈلٹ کُس دَپان یُس ہسا اکھ ایڈلٹ ہیموگلوبِن مالیکیول چھُ آسان سُہ ہسا چھُ آسان بنیومُت 2 الفا چینن ہُنٛد 2 الفا اَتھ منٛز چھِ آسان أمِس 141 امینو ایسِڈس دَپان تٔمِس 2 الفا چینن ہُنٛد آسان بنیومُت اور اَتھ منٛز چھِ بیٚیہِ آسان أمِس کیٛاہ 141 امینو ایسِڈس ایٖچ اینڈ 2 بیٖٹا چین اور پرٛٮ۪تھ کُنہِ چھِ آسان 2 بیٖٹا چین پرٛٮ۪تھ کُنہِ چھِ آسان بیٚیہِ 2 بیٖٹا چین وِد 146 امینو ایسِڈس اور پرٛٮ۪تھ کُنہِ چھِ آسان 146 امینو ایسِڈس ٹھیٖک چھا دَپان یُس ہسا ایڈلٹ ہیموگلوبِن مالیکیول چھُ آسان یہِ چھُ آسان بنیومُت 2 الفا چینن ہُنٛد
اور 2 बीटा चेनन हूँ यह जन अमिस 2 अल्फा चेन तथ मज 141 अमाइनो एसिड्स और यह जन अमिस 2 बीटा चेन तमत मज 146 अमाइनो एसिड्स प्रत कुन मज पीपल लिविंग इन हिली हैव मोर RBCs दपन यम खलायक रोजन हिली एरियन मज मतलब पहाड़न वहाड़न कुन रोजन या थथरस रोजन दपन मज RBC काउंट ज़्यादा पहमत एज कम्पेयर टू यम ग्राउंडस मज खलायक रोजन मैदानी इलाकन मज तमन RBC काउंट कम पहमत ठीक है तो वह वो यप ब्याक अमुक बेक पार्ट when undergoing menstruation have less amount of hemoglobin दपन ये हसा जनान लड़ीज यम सात तम menstruation तम सात क्या less amount of hemoglobin दपन तमन तम सात hemoglobin कम ड्यू टू कम से menstruation सत दोयम पॉइंट वन दपन इस हसा लाइफ स्पैन ऑफ RBC is about 120 days इस हसा RBC हुन इस लाइफ स्पैन सह हसा कोता 120 days 120 दह एवरेज लाइफ स्पैन ऑफ RBC of transfused blood in 60 days and fetal RBC is 180 days दपन अगर इस हसा एवरेज लाइफ स्पैन आसन क्या एवरेजस मज इस ट्रांसफ्यूज्ड ब्लड फ्रॉम मदर पे फीटस तान गो इवन ट्रांसफ्यूज्ड मतलब मदर पे मतलब ट्रांसफर कमिस फीटस RBC तमन तिहुन तमन कोता 60 days ठीक है और फीटल फीटल मतलब बच्चा तम RBC 1 तमन कोता यह 180 days 180 days ठीक है अमो दपन फॉर्मेशन ऑफ RBC इज कॉल्ड एरिथ्रोपियोसिस दपन यम हसा RBC सेल बनन तथ प्रोसेस क्या वन एरिथ्रोपियोसिस ठीक है यह पॉइंट तुम याद थवन दोयम पॉइंट वन आयरन प्रोटॉन विटामिन B12 and folic acid are essential for the formation of hemoglobin and RBCs दपन आयरन प्रोटॉन विटामिन B12 and folic acid हसा ज़रूरी कम खतर यम हसा बनावन फॉर्मेशन ऑफ हीमोग्लोबिन तो एंड RBC दपन यम हसा ज़रूरी कम खतर यम बनावन हीमोग्लोबिन बे बनावन RBCs वह वो फंक्शन द फंक्शन ऑफ एरिथ्रोसाइट्स आर वह वो RBC सेल यह फंक्शन क्या गोडनिक फंक्शन यमन ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट इन द ब्लड फ्रॉम द लंग टू ऑल सेल्स एंड टिश्यू ऑफ द बॉडी दपन गोडनिक काम RBC सेल्स इंसान मज यह गोडनथी ऑक्सीजन कर ट्रांसपोर्ट यह ऑक्सीजन चवन वातन सान लंग्सन तान अत पे कर ट्रांसपोर्ट अत पे पकान ब्रोह बाकिन पार्ट्सन तान बाकी पार्ट्स और बाकी या टिश्यू या सेल्स तोतान बराबर क्या ऑक्सीजन वातन कुछ वातन यह RBC assist with the transport of carbon dioxide from the tissue to the lung और बेम यस टिश्यू या बॉडी पार्ट तत पे वापस कोस कार्बन डाइऑक्साइड कोत तम लंग्सस तम गो योर नीन ऑक्सीजन गो तोड़ अन वापस क्या कार्बन डाइऑक्साइड यह गई RBC काम ठीक रेगुलेट द एसिड बेस बैलेंस ऑफ ब्लड thus preventing large change in pH दपन बे हसा कर एसिड बेस बैलेंस एसिड बेस बैलेंस ब्लडस सह प्रिवेंट कर सत मज अनान तब्दीली प्रिवेंटिंग लार्ज चेंज इन pH सह बरकरार पे थवन तथ मज गई ज़्यादा चेंज गई न गई ज़्यादा गई न गई कम गई तथ मज मदद कर आल्सो एसिस्ट व्हेन ए ब्लड क्लॉट इज फॉर्म और बे कर मदद कत ये हसा ब्लड क्लॉट गसन हसा जख्म पे खून गो तथ मज मदद कर तथ मज ब्लड क्लॉट गसन तथ मज कर प्लेटलेट्स तम पे बढ़ो ब्रोह कुन और तम कर मदद और प्लेटलेट्स कर मदद ब्लड क्या क्लॉट करने खतर अम पे क्या गो दोयम पॉइंट डिस्ट्रक्शन ऑफ RBC occurs in spleen so spleen is called graveyard of RBC
دَپان یُس ہسا ییٚلہِ یِمن پَنُن لایف سپین گژھان چھُ ختم ییٚلہِ یِمن RBCs پَنُن لایف سپین گژھان چھُ ختم پَتہٕ ییٚلہِ گوٚو یِم چھِ ختم گژھان کَتہِ پَتہٕ سُپلینَس منٛز ییٚلہِ سون پاٹ اکھ چھُ یَتھ ناو چھُ سُپلین گوٚو تَتی چھِ یِم گژھان پَتہٕ ختم گوٚو تَتھ چھُ پَتہٕ یُس سُپلین اِز کالڈ گریو یاڈ آف RBC دَپان اَمی ہسا وَنان چھِ أسۍ یُس ہسا سُپلین چھُ یہِ ہسا گوٚو کیاہ گریو یاڈ دیٹ میٖنٕز یہِ ہسا گوٚو مزار کٕمن RBC یَن ہُنٛد. Spleen store excess blood corpuscles, so it is called blood bank of the body. دَپان یُس ہسا سپلین چھُ سپلینٕچ کٲم چھِ آسان یہِ چھُ یہِ ہسا یہِ سٹور تھاوان کیاہ ایکسس بلڈ یہِ ہسا چھُ واریاہ بلڈ تھاوان سٹور سو اَتھ چھِ أسۍ بیاکھ ناو دِوان یہِ ہسا گوٚو بلڈ بینک آف باڈی گوٚو سانہِ باڈی منٛز اگر اَسہِ بلڈ بینک چھُ گوٚو سُہ کُس چھُ سُہ ہسا گوٚو سپلین یُس زَن بلڈ تھاوان چھِ سٹور ٹھیٖک چھا یہِ ہسا اوس سون ٹاپِک یَتھ زَن ناو اوس کیاہ RBCs ریڈ بلڈ سیلٕز یَتھ بیاکھ ناو وَنان چھِ أسۍ کیاہ ایرتھروسایٹٕس اَسہِ پوٗرٕ مےٚ تۄہہِ آسہِ یہِ ٹاپِک سَمجھ آمُت تہٕ بیٚیہِ اگر تُہۍ وٕنکٮ۪ن سبسکرایب کِہیٖنۍ کوٚرمُت تہٕ پٕلیٖز سبسکرایب کٔرِو سپوٹ کٔرِو باقٕے شُکریہ